तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम हिस्कियल की किताब का मुताला कर रहे हैं। ये पुराने अहदनामे के बड़े अंबिया में से एक की किताब है और हम इस किताब के 23वें और 24वें बाब पर पहुंच चुके हैं। आज की किस्त में हम दोनों सल्तनतों यानी इसराइल और यहूदा के गुनाहों पर गौर करेंगे और हम ये जानेंगे कि उन्होंने खुदावन से बेवफाई की और खुदावन ने उनकी अदालत की। आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज़ करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया भाई, हम 23वें और 24वें बाब पर पहुंच चुके हैं। मैं चाहता हूं कि आप 23वें बाब का उन्वान हमें बताएं। 23वें बाब में दो बेवफा बहनों का जिक्र हुआ। बड़ी बहन सामरिया की सल्तनत है और इसमें 10 कबीले थे, जबकि छोटी बहन यहूदा की सल्तनत है जो 2 कबीलों पर मुश्तमिल है। और ये दोनों बहनें थीं क्योंकि इन दोनों का असल एक ही था, दोनों की एक ही खसूसियात थीं, और मैं कहूँगा कि ये दोनों बहनें बदकार थीं। इसको समझने के लिए हम यर्मिया के 3 बाब की 20वीं आयत पढ़ेंगे। लेकिन खुदान फरमाता है, ए इस्राएल के घराने, जिस तरह बीवी बेवफाई से अपने शौहर को छोड़ देती है, उसी तरह तूने मुझसे बेवफाई की है। खुदावन ने यहाँ पर खुद को उस कौम के शौहर से तशबीह दी है, और जैसे एक बीवी अपने शौहर से बेवफाई करती है, उसी तरह उस कौम ने खुदावन खुदा के साथ किया जो कि पाक खुदा है। जैसा कि हम बहुत मर्तबा ये सुनते हैं कि लोग बाइबल मुकद्दस पर बेजा इल्ज़ामात लगाते हैं। हर दौर में बाइबल मुकद्दस पर ये हमले होते रहे, इसकी तौहीन होती रही, पर यह हर दौर में कायम रही। और इसी तरह हिस्कियल की किताब के 23वें बाब के खिलाफ भी इल्ज़ामात लगे कि बाइबल मुकद्दस ने लोगों के गुनाहों को जाहिर करके उन दोनों बहनों के लिए नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए। और उन दोनों बहनों के नाम ये हैं, एक का नाम अहूला है और दूसरी का अहोलिया है। आपने बताया कि ये 2 सल्तनतों का बयान है। यहाँ रूहानी बेवफाई की बात हुई। बाइबल मुकद्दस के दुरुस्त होने के मुतल्लिक बात करते हैं। इसमें शख्स या शहर की खताओं का जिक्र हुआ है। इससे क्या जाहिर होता है? देखें भाई, बाइबल मुकद्दस एक आईना है। इसमें हमें अपना अक्स दिखाई देता है। अक्सर लोगों को अपना अक्स पसंद ना आए तो वो आईने को तोड़ देते हैं। ये अक्लमंदी नहीं, क्योंकि उसमें सिर्फ अक्स नजर आता है। बाइबल मुकद्दस इंसान की असल सूरत को बयान करती है, और अगर ये बिगड़ी हुई हो तो आपको चाहिए कि आप अपने आप को सुधारें और खुदा के साथ बेवफाई को मुंसलिक ना करें। यकीनन यहाँ उसने हकीकी बदकार या फहाशा का तस्करा नहीं किया। हम जानते हैं कि वो इससे भी ज्यादा बुरा करती है, बल्कि उसने 4थी आयत में वाज़ेह तौर पर बयान किया कि अहूला सामरिया जबकि अहोलीबा यरूशलेम है। और यकीनन इनके नामों के मानी हैं। अहूला से मुराद उसका खैमा है, अहूला यानी कि उसका खैमा, और अहोलीबा से मुराद मेरा खैमा उसमें है। और इसके क्या मानी हैं? सामरिया का खैमा जो उन्होंने यरूबाम बिन नबात के आयाम में तसव्वुर किया। उसने वो काहिन मुकर्रर किए जो लावी ना थे, और
8वें महीने में अपने लिए ईद मुकर्रर की, क्योंकि उस वक्त 8वें महीने में कोई ज़ियाफत या ईद ना थी। लेकिन उसने 2 बछड़े ढाले और एक को बैतेल में और दूसरे को दान में नस्ब किया। ये बुत परस्ती की बुनियाद बना और उन्होंने इसको इजाद किया। उनकी इजाद जी, शुमाली सल्तनत यानी ये इसराइल की अहूला सल्तनत है। सही। और अहुलीबा यहूदा की सल्तनत को जाहिर करता है, जहां खुदावंद की हैकल है। ये उनके लिए बड़े इम्तियाज की बात थी, लेकिन मनस्सी बादशाह के बाद वो वहां बुत लाए और उनको हैकल में नस्ब किया। अहुला ने गुनाह किया और अहुलीबा ने उससे भी बदतर गुनाह किया और खास करके खुदावंद की हैकल में उन बुतों को रखा। इस हवाले में लिखा है कि इन 2 बहनों यानी अहुला जो इसराइल की सल्तनत है और अहुलिया जो यहूदा की सल्तनत है, दोनों ने खुदावंद से बेवफाई की। ये रूहानी बेवफाई है, उन्होंने खुद को बुत परस्ती से जोड़ा। अहुला यानी शुमाली सल्तनत के बाद लिखा है, और उसकी बहन अहुलिया ने यह सब कुछ देखा, पर वो शहवत परस्ती में उससे बदतर हुई और उसने अपनी बहन से बढ़कर बदकारी की। वो असूरियों पर आशिक हुई जो सरदार और उसके हाकिम और उसके हमसाया थे। अहुला ने किसके साथ मिलकर खुदावंद के खिलाफ बेवफाई की? अहुलिया किसके पास गई? उसने किसके पास जाकर बेवफाई की? देखें, मैं इस सवाल का जवाब देने से पहले इस बात पर ठहरना चाहूंगा जो कि बेवफाई है, क्योंकि इसके 2 मानी हैं। पहला मानी है रूहानी बेवफाई यानी बुत परस्ती, क्योंकि जब खुदावंद के लोग खुदा को जानते हैं, खुदा की शरीयत और हैकल से वाकिफ हैं, वो बुत परस्ती की तरफ रजू करते हैं। फिर सियासी बेवफाई वो है जब उन्होंने खुदा की बजाय किसी और में पनाह ली कि खुदा उनका दिफा करने को काफ़ी नहीं, और मिस्र या फिर असूर या फिर बाबल में पनाह ली। और मैं कहूँगा कि ये भी बेवफाई है, पर अफसोस कि सामरिया और यहूदा दोनों बहनों ने यही कुछ किया। और हम दोनों बहनों में ये देखते हैं कि सामरिया जब असूर के साथ मिली तो वो असूर में असीर हुए और उनके 10 कबीले असूर में कैदी बने, और खुदावंद ने 150 साल से ज्यादा यहूदा की सल्तनत की बर्दाश्त की। पर मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूंगा कि अफसोस कि उसकी छोटी बहन ने उससे भी ज्यादा बदकारी की। उनके पास हैकल मौजूद थी, पर अफसोस उन्होंने मिस्र और बाबल पर तकिया किया, और इसके नतीजे में वो कौम बाबल की असीरी में चली गई। और मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि हम आने वाले बाब में, जो अगला बाब है, हम इसमें बाबल की असीरी के मुतालिक देखेंगे। दोनों सल्तनतों ने एक और किस्म की बेवफाई की, क्योंकि उन्होंने खुदा के सिवा और ताकतों पर तकिया किया। इसराइल ने शाह असूर पर तकिया किया कि उनकी पनाह बने, तो उसने खुदावंद से बेवफाई की और शाह असूर पर भरोसा किया। यहूदा ने मिस्र से सियासी मदद चाही और खुदावंद से बेवफाई की, क्योंकि उन्होंने खुदावंद के सिवा और की कुदरत पर भरोसा किया। इसलिए शाह बाबुल उनको असीर करके बाबुल ले गया। बेवफाई रूहानी और सियासी होती है। रूहानी बेवफाई बुत परस्ती है, जबकि सियासी बेवफाई खुदावंद के सिवा किसी और में पनाह लेना है। लेकिन ये इंसानी जहन और समझ से बिल्कुल परे है। लोग बाइबल मुकद्दस के लिए नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। बाइबल मुकद्दस में नापाकी नहीं, उनके जहन नापाक है, वो कुंद-ज़ेन है। ठीक है भाई यूसुफ, उन दोनों सल्तनतों ने खुदावंद से बेवफाई की, तो इसकी इलाही सजा क्या है, ये हमें बताएं। देखें भाई, मैं कहूँगा कि फहाशा की सजा बाइबल मुकद्दस में वाज़े तौर पर मरकूम है। मसलन 24वीं आयत में वाज़े तौर पर लिखा है कि और वो असलहा, जंग और रथों और छकड़ों और उम्मतों के अंबुआ के साथ तुझ पर हमला करेंगे, और ढाल और फिरी पकड़कर और खुद पहनकर चारों तरफ से तुझे घेर लेंगे। मैं अदालत में उनको सुपुर्द करूंगा, और वो अपने आइन के मुताबिक तेरा फैसला करेंगे, और मैं अपनी गैरत को तेरी मुखालिफ बनाऊंगा, और वो गजबनाक होकर तुझसे पेश आएंगे और तेरी नाक और तेरे कान काट डालेंगे, और तेरे बाकी लोग तलवार से मारे जाएंगे। और जब वो फहाशा को पकड़ते तो उसका नाक और कान काट डालते और उसकी वज़ाकता को खराब कर देते। और मैं कहूँगा कि अब इन दोनों बहनों के साथ यही कुछ होने को था। 16वें बाब से पता चलता है कि खुदावंद ने किस तरह उसको संवारा और सजाया। लिखा है, मैंने तेरी नाक में नथ और तेरे कानों में बालियां पहनाई। और खुदावंद ने उसको आरास्ता किया, पर अफसोस कि उसकी बदी के सबब से एक आकल ने कहा, सदाकत कौम को सरफराजी बख्शती है, पर गुनाह से उम्मतों की रुसवाई है। सदाकत सरफराजी और गुनाह रुसवाई देता है। उन दोनों सल्तनतों की अदालत हुई। मैं पूछना चाहता हूँ, क्या ये उनकी आखिरी अदालत है? ये बताइए। और क्या ये कौम मुस्तकबिल में बहाल ना होगी? देखें भाई, हिस्कियल ने 36वें बाब में इसको बहुत ही खूबसूरती और तफसील से बयान किया है। और फिर किताब के इख्तिताम पर हिस्कियल के कुछ अबवाब अहम हैं।
کیونکہ اس میں مسیح کی 1000 سالہ بادشاہی اور ہیکل کی تعمیر اور ہیکل کے جلال سے معمور ہونے کا واضح طور پر ہمیں بیان ملتا ہے۔ وہ نہر جو زمین کو سیراب کرے گی اور اس کی حالت کو بدل دے گی، اور در حقیقت اس کتاب میں اس قوم کی برائی کے ساتھ ساتھ اس قوم کی بحالی کا بھی ذکر ہوا ہے، اور یہ بائبل کی کسی اور کتاب میں صحیح۔ نہیں ہوا ہے۔ اسٹوڈیو میں بیٹھے مہمان اس کو اچھا کہتے ہیں۔ ہم نے 23ویں باب سے سیکھا کہ یہ بدکار بہنیں اسرائیل اور یہودا کی سلطنتیں ہیں۔ ان کے بت پرستی کرنے کے سبب سے انہوں نے خدا کے علاوہ باقی لوگوں میں پناہ لی، اس لیے ان کی عدالت ہوئی۔ اب کلیسیا کے دور میں اس کا کیا کام ہے؟ ہم اس سے کیا سبق یا نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں؟ در حقیقت اسرائیل اور یہودا دونوں بدکار تھے، لیکن کلیسیا کے متعلق کیا لکھا ہے؟ میں کہوں گا کہ مکاشفہ کے 17ویں باب میں اس کو قصبی، بلکہ میں کہوں گا کہ بڑی قصبی کہا گیا ہے۔ جی، جب کلیسیا نے نام کی توبہ کی۔ جی ہاں، جی۔ در حقیقت یہ کلیسیا نہیں لیکن مسیحت ہے، اور عام طور پر یہ کلیسیا نہیں بلکہ مسیحت ہے۔ یہ اسے مسیحت سمجھتے مسیحی ہیں۔ توبہ کا دائرہ۔ یہ خدا کے سوا اور باتوں کی طرف مائل ہیں تاکہ نجات پائیں، اور کوئی ان کے لیے ثالثی کا کام کرے، پر وہ خدا پر تکیہ نہیں کرتے۔ میرے پاس ابدی زندگی ہے جس کا کوئی آخر نہیں۔ اس سلطنت کے پاس نجات پانے کا موقع تھا، پر ان کی عدالت ہوئی اور ایک بادشاہ نے ان پر چڑھائی کی۔ اب اس عدالت کے بعد خوف اور موت کا بادشاہ آتا ہے، اور ہمیں کس کے پاس جانا ہے؟ ہمارا خدا میں پناہ لینا ہی اچھا ہے۔ اور اگر آپ اس کے سوا کسی اور میں پناہ لیں تو انہوں نے بھی بالکل ایسے ہی بے وفائی کی، پر ہم اس سے بھی بدتر کرتے ہیں۔ میں ان کے لیے کہتا ہوں جو خدا کو چھوڑ دیتے ہیں، اور جو شخص بھی خداوند خدا کو چھوڑ دیتا ہے وہ شخص یقیناً شکست پاتا ہے۔ اگر ہم کسی اور کے ساتھ اپنا دل لگائیں اور اس کی محافظت پر اعتبار کریں، لکھا ہے میں نے ایک ہی شوہر کے یا اس کو ساتھ تمہاری سجدہ نسبت کریں۔ کی ہے تاکہ تم کو پاک دامن کی مانند مسیح کے پاس حاضر کروں۔ جی، اس کے سوا کوئی اور نجات دہندہ نہیں، اور ہمارے دل اسی کے ساتھ جڑے رہیں۔ صحیح۔ ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں آگے بڑھیں گے۔ سامریا شمالی سلطنت ہے جو آہولا کہلائی، جبکہ یروشلم اور یہودا جنوبی سلطنت ہے جو آہولیا کہلائی۔ آہولیا سے مراد یروشلم اور یہودا ہے۔ میرا خیمہ اس میں ہے، یہ الفاظ کون کہتا ہے؟ خدا کہتا ہے میرا خیمہ اس میں ہے، یعنی جنوبی سلطنت یروشلم میں سلیمان کے شہر میں ایک خوبصورت ہیکل موجود تھی۔ یہ بیابان میں خیمہ اجتماع کے بعد اس کی طرز پر تعمیر کی گئی، جہاں خدا کے لوگوں سے اور لوگ خدا سے مل سکیں۔ یہ کتنی خوبصورت بات ہے۔ پر آہولا کے معنی ہیں اس کا خیمہ جو جنوبی سلطنت نے بغاوت کی اور خود کو سلطنت کے اس حصے سے الگ کیا۔ یربعام بادشاہ نے سونے کے 2 بچڑے بنائے، ایک کو بیتیل اور دوسرے کو دان میں نصب کیا، تاکہ لوگ یروشلم میں جا کر ہیکل میں عبادت نہ کریں۔ دوسری آیت میں لکھا ہے کہ اے آدم زاد، آج کے دن کا، ہاں اسی دن کا نام لکھ رکھ۔ خداوند نے حزقیل کو اس دن کا نام لکھنے کو کہا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس کی کیا اہمیت ہے؟ بھائی یوسف، اس نے پہلی آیت میں اس دن کے متعلق بتایا، پھر 9ویں برس کے 10ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو خداوند کا کلام مجھ پر نازل ہوا۔ خداوند نے اس کو اسی دن کا نام لکھنے کا حکم کیوں دیا؟ دیکھیں بھائی، میں کہوں گا کہ یہ بہت اہم دن ہے، شاید اس کتاب کا سب سے اہم دن ہے۔ اور اگر ہم دوسرے سلاطین کے 25ویں باب کی پہلی آیت کو پڑھیں تو ہم یہ جان پاتے ہیں کہ نبوکت نظر نے اس دن یروشلم کا محاصرہ کیا اور یروشلم میں داخل ہو کر اس کو جلایا اور اس کی ہیکل کو تباہ کیا۔ اور میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ یہ محاصرہ 18 ماہ تک جاری رہا اور آخر میں وہ شہر تباہ ہوا۔ حزقیل کے لیے یہ دن تاریک دن تھا، اور اس کا ایک اور پہلو بھی ہے کہ یہ دن پوری قوم کے لیے ذاتی طور پر جی سب کے لیے تاریک اور بہت سخت دن تھا۔ جی قوم کے اعتبار سے اس شہر کا محاصرہ شروع ہوا اور جس کے
آخر میں شہر کی تباہی ہوئی، اور ذاتی اعتبار سے 15ویں آیت میں لکھا ہے، اے آدم ذات، دیکھ میں تیری منظور نظر کو ایک ہی 15ویں اور ضرب میں 16ویں تجھ سے آیت۔ جدا کروں گا، لیکن تو نہ ماتم کرنا، نہ رونا، نہ آنسو بہانا۔ خدا اس کی بیوی کو یکدم مارے گا، اور میں کہوں گا کہ اس کی بیوی بیمار نہیں تھی، اور یقیناً یہ حزقیل کے لیے بھی ایک بہت ہی ہولناک خبر تھی، اور یہ دن اس کے لیے دگنے دکھ کا دن تھا۔ اور یہی نہیں بلکہ یروشلم کی قوم کے لیے یہ دن بہت ہی مشکل تھا، کیونکہ اس دن ہیکل تباہ ہوئی تھی، اور اسی وقت یعنی اسی دن نبی کی بیوی نے بھی وفات پائی۔ صحیح۔ اس باب میں ہم اس تاریخ کو دیکھتے ہیں جب اس شہر کا محاصرہ ہوا اور حزقیل کی بیوی نے وفات پائی۔ جی، لہٰذا پہلا حصہ جس میں اس شہر کے محاصرے کا ذکر ہوا 3 آیت میں، اور اس باغی خاندان کے لیے ایک تمثیل بیان کر اور ان سے کہہ، خدا یوں فرماتا ہے کہ ایک دیگ چڑھا دے، ہاں اسے چڑھا اور اس میں پانی بھر دے، ٹکڑے اس میں اکٹھے کر، ہر ایک اچھا ٹکڑا یعنی ران اور شانہ اور اچھی اچھی ہڈیاں اس میں بھر دے، اور غلہ میں سے چن چن کر لے اور اس کے نیچے لکڑیوں کا ڈھیر لگا دے، اور خوب جوش دے تاکہ اس کی ہڈیاں اس میں خوب ابل جائیں۔ اسی لیے خدا یوں فرماتا ہے کہ اس خونی شہر پر افسوس، اور اس دیگ پر جس میں زنگ لگا ہے، اور اس کا زنگ اس پر سے اتارا نہیں گیا، ایک ایک ٹکڑا کر کے اس میں سے نکال، اور اس پر کرار نہ پڑے، کیونکہ اس کا خون اس کے درمیان ہے، اس نے اسے صاف چٹان پر رکھا، زمین پر نہیں گرایا تاکہ خاک میں چھپ جائے۔ بھائی یوسف، شہر کو دیگ سے تشبیہ دی گئی ہے۔ پچھلے حوالے میں اس نے کہا یہ شہر تو دیگ ہے اور ہم گوشت ہیں۔ خدا نے اس دیگ کا کہا جس میں گوشت کے ٹکڑے ابالنے کے لیے رکھے جائیں۔ اس نے زنگ کے متعلق بتایا۔ آپ ہمیں ان سب کے مطلب بیان کریں۔ انہوں نے کہا کہ یروشلم ایک دیگ ہے اور ہم گوشت ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ وہ محفوظ ہیں اور ان کو کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ وہ ایک ایسے شہر میں ہیں جس کو خدا کبھی نہیں چھوڑے گا، اور انہوں نے اس بات کو نہیں سمجھا کہ خدا پاکیزگی کو کبھی نہیں چھوڑے گا، اور اس کے سوا سب کچھ ہو سکتا ہے۔ خدا پاکیزگی کو نظر انداز نہیں کرتا، کیونکہ خدا پاک ہے اور وہ پاکیزہ ہے، اور اس کے سوا کوئی خدا کو نہیں دیکھ سکتا۔ یہاں پر لکھا ہے کہ دیگ چڑھا دے اور اس کے نیچے آگ لگا اور گوشت کے اچھے ٹکڑے اس میں رکھ اور ران اور شانہ ڈال کر خوب جوش دے تاکہ اس کی ہڈیاں ابل جائیں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ در حقیقت یہاں پر 2 مسئلے ہیں، ایک دیگ کا مسئلہ اور دوسرا گوشت کا۔ جی، ہم نے پڑھا ہے کہ دیگ کو زنگ لگا ہے اور اس زنگ سے چیزیں گلنا شروع ہوتی ہیں اور سب کچھ گلتا ہے۔ گوشت ابالیں تو اس کی سطح پر جھاگ محسوس ہوتی ہے اور اس کو چمچے سے اتارا جاتا ہے، کیونکہ اس کی ضرورت نہیں ہے۔ افسوس کہ وہ دیگ گندی ہے، اور یہی نہیں بلکہ گوشت بھی گندا ہے۔ یہاں پر زنگ اور جھاگ ہے اور اس شہر کو پاک کہتے ہیں، یہ مقدس ہے۔ دیگ میں بہت زنگ لگا ہے اور گوشت بھی گندا ہے، پر وہ شہر پاک اور مقدس اور پاکیزہ ہے۔ وہ حقیقت میں پاک نہیں، کیونکہ اس نے اس یہ خونی شہر شہر کو ہے۔ خونی کہا، اور یہ کسی بھی شہر کے لیے میں کہوں گا کسی بھی طرح سے کوئی اچھی بات نہیں ہے، اور اس کے لوگ بھی پاک تصور ہوتے ہیں، لیکن افسوس کہ وہ لوگ بے وفا اور ناپاک لوگ ہیں، کیونکہ ان لوگوں نے بت پرستی کی، خون بہایا اور ان کی عدالت ہوئی۔ لکھا ہے ایک ایک ٹکڑا کر کے اس میں سے نکال اور اس پر کرہ نہ پڑے۔ جب اس شہر پر حملہ آور آئے تو اس پر کرہ نہیں پڑا۔ اکثر کرہ ڈالنے سے اس بات کا فیصلہ ہوتا ہے کہ کون بچے گا اور کون موت کے حوالے کیا جائے گا۔ جی۔ دوسرے سیموئیل 8ویں باب میں لکھا ہے، اس نے قتل کرنے کے لیے 2 رسیوں سے ناپا، جیتا چھوڑنے کے لیے پوری رسی سے، پر یہاں کرہ نہیں پڑے گا۔ اس کی کیا معنی ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اس شہر کے سارے لوگ مارے جائیں گے سوائے ان کے جو بھاگ جائیں اور پوری دنیا میں پراگندہ ہوں، پر شہر میں رہنے والوں پر کرہ نہیں پڑے گا۔ اور میں کہوں گا کہ یہاں وہ قوم کی اور شہر کی بدکاری کے سبب سے مر جائیں گے، اور یہی سچ ہے۔ 13ویں آیت ہے، تیری ناپاکی میں حباست ہے، کیونکہ میں تجھے پاک کیا چاہتا ہوں، پر تو پاک ہونا نہیں چاہتی۔ تو اپنی ناپاکی سے پھر پاک نہ ہوگی جب تک میں اپنا قہر تجھ پر پورا نہ کر چکوں۔ میں خداوند نے یہ فرمایا ہے، یوں ہی ہوگا اور میں کر دکھاؤں گا، نہ دستبردار ہوں گا، نہ رحم کروں گا، نہ باز آؤں گا۔ تیری روش اور تیرے کاموں کے مطابق وہ تیری عدالت کرے گا۔
خدا فرماتا ہے وہ شہر اور اس کے لوگ دونوں ہی نہایت پاک تھے۔ کوئی بھی انسان کو دکھ نہیں دے سکتا، کیونکہ یوحنا 1:7 میں لکھا ہے کہ اور اس کے بیٹے یسوع کا خون ہمیں تمام گناہوں سے پاک کرتا ہے۔ اور ہمارا یہ پروگرام دیکھنے والے سب لوگ مبارک ہیں، کیونکہ انہوں نے سیکھا ہے کہ کوئی انسان کو پاک نہیں کر سکتا، پانی بھی نہیں۔ پانی بھی نہیں، آگ بھی نہیں۔ اگر میں اپنے ہاتھوں سے برے کام کروں اور انہیں پانی سے دھوؤں تو اس کا کوئی فائدہ ہوگا؟ آپ کے ہاتھ دھوئے جائیں گے، لیکن کیا وہ پانی آپ کے دل کو پاک کر سکتا ہے؟ خدا کو صاف ہاتھ سے غرض نہیں، پاک دل سے ہے، بلکہ اس کے لیے دل کا صاف ہونا زیادہ اہم ہے، کیونکہ لکھا ہے کہ آئے خدا میرے اندر پاک دل صحیح۔ پیدا کر۔ یہ داؤد کی پکار ہے۔ وہ بادشاہ تھا اور بہت قربانیاں گزران سکتا تھا۔ خدا کے لیے 20 بیل قربان کرنا اس کے لیے آسان تھا، کیونکہ وہ بادشاہ تھا، لیکن خدا نے اسے کہا کہ مجھے پاک دل کی ضرورت ہے۔ مسیح کے خون کے لیے کہتے ہیں اور اس کے بیٹے یسوع کا خون ہمیں تمام گناہ سے پاک کرتا ہے۔ مسیح کا خون صاف کرتا ہے۔ آئیے مہمانوں سے ان کا سوال جانیں۔ 16ویں آیت ہے کہ اے آدمزاد دیکھ، میں تیری منظور نظر کو ایک ہی ضرب میں تجھ سے جدا کروں گا۔ اس میں ایک خیال موجود ہے کہ حزقیل کی بیوی وفات پائے گی۔ یہ لوگوں کے لیے نشان ہے۔ بے شک یہ تلخ ہے جب خدا نے لوگوں کو سبق دینا ہے تو حزقیل کی بیوی کو اس کی قیمت کیوں ادا کرنی پڑی؟ اہم سوال۔ جی بھائی یوسف۔ خداوند کے خادم نے اس کی قیمت ادا کی، بلکہ ہر دور میں خدا کے وفادار خادمین نے بڑی قیمتیں ادا کی ہیں اور یہ کم نہیں ہیں، اور ان پر ان کا اعتراض میں کہوں گا کہ اس وقت جائز ہے۔ اگر خداوند نے اس کی قیمت ادا نہ کی ہوتی، اس نے ہم پر بوجھ نہیں ڈالا تاکہ ہم اس بوجھ کے تلے دب نہ جائیں، اور وہ آسمان پر اپنے جلالی تخت پر بیٹھ کر ہمیں دیکھ رہا ہے، بلکہ جلال کا خداوند خود اس دنیا میں آیا اور ہر دور کے انسان کا بوجھ اٹھایا، اور ابن آدم یعنی یسوع کے لیے لکھا ہے۔ کلام بیان کرتا ہے کہ وہ مرد غمناک اور رنج کا آشنا تھا، اور اس قوم کو دکھ پہنچانے سے پہلے مسیح نے ان کے دکھوں کو برداشت کیا، اور یہاں یروشلم کے زوال سے پہلے حزقیل کو اپنی بیوی کی وفات کی خبر ملی، پر وہ خاموش رہا، اور پھر وہ جو نکلا اس کے سامنے آیا اور حزقیل کا منہ کھلا رہ گیا، اور تب انہوں نے جانا کہ وہ 18 ماہ تک خاموش کیوں رہا، کیونکہ خداوند کے پاس ان کے لیے کوئی اور پیغام نہ تھا، اور یہ ان کی حتمی عدالت کا وقت ہوا۔ اور یہاں پر میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ خدا کے خادم کو قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، اور خدا کے بہت سے خادمین نے بہت بڑی بڑی قیمتیں ادا کی ہیں، اور ہمارا ایمان ہے کہ جس طرح مسیح کے دکھ ہم کو زیادہ پہچانتے ہیں، اسی طرح ہماری تسلی بھی مسیح کے وسیلے زیادہ ہوتی ہے، اور ابدی اجر کو نہ بھولیں۔ ہم اس کے دکھوں میں شریک ہوئے اور بہت جلد اس کے جلال میں بھی شریک ہوں گے۔ اگر ہم دکھ سہیں گے تو اس کے ساتھ بادشاہی بھی کریں گے۔ ہم اس کے ساتھ دکھ اٹھائیں تاکہ اس کے ساتھ جلال پائیں، اور حزقیل، دانیل اور یرمیہ اور پولس رسول سب کے ساتھ ایسا ہوا، وہ وفادار تھے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ ہم خداوند سے وفادار رہیں اور اس بڑی غرض کی قیمت ادا کریں۔ تب ہم کہتے ہیں کہ خداوند کے حقیقی خادم قربانی کی راہ پر چلتے ہیں اور وہ مال اور صحت کو قربان کرتے ہیں، حزقیل کی طرح اپنی بیوی کو یا شاید اپنی زندگی کو قربان کرنا پڑے۔ کہنے کا مطلب خادم کو اپنی جان بھی دینی پڑتی ہے۔ جو بھی مسیح کی خاطر اپنی جان کو کھوتا ہے وہ اس کو پا لیتا ہے، اسے قیمت ادا کرنی ہے۔ یوحنا 12 میں مسیح نے خود کو گیہوں کا دانہ کہا جو زمین پر گر کر مر جاتا ہے، اور میں یہاں پر یہی کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ اپنی زندگی بچانا چاہتے ہیں تو صحیح۔ اس کو کھو دیں، کیونکہ جو مسیح کی خاطر اپنی زندگی کھو دے وہ ہمیشہ کے لیے اسے پاتا ہے۔ شکریہ، خداوند آپ کو بھی برکت دے۔ برکت اب ہم دے۔ مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ جیسا کہ آج کے پروگرام میں ہم نے 23ویں اور 24ویں باب کا مطالعہ کیا، مثال کے طور پر ہم نے 23ویں باب میں آہولا اور آہولیہ کے معنی سیکھے۔ آپ ان کے معنی بتائیں۔
आहुलिया शुमाल सल्तनत है, इसमें 10 कबीले थे। इसराइल की सल्तनत। इसराइल की सल्तनत जी, इसका दारुल खलाफा सामरिया था। उसका नाम है, उसका खैमा है, क्योंकि यरबाम बिन नबात ने लोगों को यरूशलेम जाने से रोकने के लिए 2 बछड़े बनवाकर शुमाल और जनूब में नस्ब किए, ताकि लोग यरूशलेम में जाकर इबादत ना करें। उनकी जी, अपनी उनकी इबादत अपनी थी। इबादत। ठीक जी। है। आहुलिया यहूदा की सल्तनत है, उसके मायनी है मेरा खैमा उसमें है, क्योंकि उस जगह यरूशलेम की हैकल खुदा की हैकल मौजूद थी, लेकिन उन्होंने बेवफाई की क्योंकि उन्होंने उसी हैकल में अपने लिए गैर माबूद और बुतों को नस्ब किया। जी भाई, जी ठीक है। बहुत खूब। मैं जानना चाहता हूं कि 24वें बाब में देग और जंग से क्या मुराद है। हमने सीखा कि उन्होंने पहले कहा कि यरूशलेम देग है और वो गोश्त है, उनका वही मुकद्दर है जो यरूशलेम का होगा। उन्होंने तसव्वुर नहीं किया कि एक दिन खुदा यरूशलेम को छोड़ सकता है। दर हकीकत खुदा अपनी पाकीज़गी को नहीं छोड़ सकता। जब यरूशलेम जंग से गल चुका है तो वो नापाक है और वो इकट्ठा चलेंगे और कोई बच ना जी सकेगा। ठीक है, सही। शुक्रिया खुदावंद, आप सबको खुदा आपको बरकत बरकत दे। नाजरीन, हमने आज की किस्त में हिस्कियल की किताब के 23वें और 24वें बाब का मुताला किया। 23वें बाब में आहुला और आहुलिया के मुतालिक पढ़ा और हमने ये जाना कि ये दोनों बहनों ने खुदावंद से बेवफाई की। आहुला शुमाली सल्तनत है, उसने शाह असूर से राब्ता कायम किया और उस पर इस कदर तकिया किया कि खुदा से बेवफाई की, इसीलिए वो असूर में असीर हुए। और फिर आहुलिया जनूबी सल्तनत यहूदा की सल्तनत है, यहूदा की सल्तनत पर मिस्र पर तकिया किया और इसलिए वो बाबल में असीर हुए। हमने सीखा कि आहुलिया के मानी है उसका खैमा और आहुलिया के मानी है मेरा खैमा उसमें है। शुमाली सल्तनत ने अपनी इबादत के लिए खुद ही बुत बना लिए, जबकि जनूबी सल्तनत के पास खुदावंद की हैकल मौजूद थी। वो उसका खैमा है, लेकिन उसने बेवफाई की और असूर और बाबल की असीरी की शक्ल में इन दोनों सल्तनतों की अदालत हुई। 24वें बाब में यरूशलेम को देग, जबकि उसमें मौजूद लोगों को देग में पड़ा गोश्त कहा है। वो लोग और वो देग यानी वो शहर दोनों ही नापाक हैं, इसलिए वो शहर और उसके लोग निजिस हुए। उन्होंने सोचा कि यरूशलेम की फसील के अंदर होते हुए वो खुदा की अदालत से बच सकते हैं। अक्सर लोग ऐसा ही सोचते हैं कि गिरजाघर जाने से वो खुदा के कहर से बच जाएंगे और वो साथ साथ गुनाह में जिंदगी गुजार सकते हैं। गले में सलीब पहनने वालों की जिंदगी नापाक है। उनका ख्याल है कि वो पहनी हुई सलीब या गाड़ी या बिस्तर या सरहाने पड़ी बाइबल मुकद्दस उन्हें खुदा की अदालत से बचा लेगी, या वो नापाकी में रहते हुए खुदा के कहर से बच जाएंगे। खुदा के लिए पाकीज़गी बहुत अहम है। अगर आप अपनी बाइबल मुकद्दस गाड़ी में या बिस्तर पर रखते हैं तो इसका हरगिज मतलब ये नहीं कि आपके कसूरवार होने के बावजूद बाइबल मुकद्दस की मौजूदगी के बायस खुदा अपनी अदालत में ताखीर करेगा। खुदा की अदालत से बचने के लिए एक ही रास्ता है कि आप तौबा करें। तौबा करना ही इसका वाहिद हल है। अजीजों, खुदा यही चाहता है कि आप अपने गुनाहों से तौबा करें और सलीब पर मसीह के कफारे के काम को कबूल करें। आपसे अगली किस्त में फिर मुलाकात होगी। खुदावंद आप सबको बरकत दे। तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती। मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम शिकस्ता दिलों को सुकून मिले। तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया। तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो।